बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं प्रोफेसर शिराज सागर और आप देख रहे हैं मेरा चैनल गुफ्तार एकेडमी। अजीज तलबा, आज 11वीं जमात का 5वां सबक अदीब की इज्जत का मुताला करेंगे। मुसन्निफ का नाम है प्रेमचंद। सिन्फ के एतबार से ये सबक एक अफसाना है और इसका माखज़ है आखिरी तोहफा। आज इस सबक पर यह हमारा पहला लेक्चर है और इस लेक्चर का आगाज प्रेमचंद के तारुफ से करेंगे। मुंशी प्रेमचंद उर्दू के मशहूर नावल निगार और अफसाना निगार हैं। उनका असली नाम धनपत राय श्रीवास्तव है, लेकिन अदबी दुनिया में प्रेमचंद के नाम से मशहूर हैं। वो 1880 में मुंशी अजायब लाल के यहाँ जिला बनारस के एक गांव लम्ही में पैदा हुए। उनके दादा गांव के पटवारी और वालिद एक डाक खाने में क्लर्क थे। प्रेमचंद अभी बच्चे ही थे कि उनकी वालिदा वफात पा गईं और वालिद ने दूसरी शादी कर ली। प्रेमचंद एक गरीब घराने से ताल्लुक रखते थे। आपने तकरीबन 7-8 बरस फारसी पढ़ने के बाद अंग्रेजी तालीम शुरू की। 15 साल की उम्र में शादी हो गई। 1 साल बाद वालिद का इंतकाल हो गया, जिसकी वजह से आपकी मुश्किलात में मजीद इजाफा हो गया। फिक्र माश ने ज्यादा परेशान किया तो लड़कों को बतौर उस्ताद पढ़ाने लगे और मैट्रिक पास करने के बाद महकमा तालीम में मुलाजिम हो गए। उसी दौरान में एफए और बीए की डिग्री हासिल की। आखिरकार डिप्टी इंस्पेक्टर स्कूल के ओहदा पर तरक्की कर गए। बनारस से रिसाला आज जारी किया। 1935 में उनका मशहूर अफसाना कफन शाया हुआ। 1936 में अंजुमन तरक्की पसंद मुसन्निफीन के इजलास की सदारत भी की। 18 अक्टूबर 1936 को बनारस में फौत हुए। आपके अफसानवी मजमुओं में सोज़े वतन, ख्वाबो ख्याल, प्रेम पच्चीसी, प्रेम बत्तीसी, प्रेम चालीसी, वारदात, ज़ादे राह और आखिरी तोहफा शामिल हैं, जबकि नावलों में बाज़ार हुस्न, निर्मला, गौदान, मैदान अमल और बेवा शामिल हैं। तो ये था उनका तारुफ और अब हम सबक का बाकायदा आगाज करते हैं। अजीज तलबा, पहले जितने भी लेक्चर्स मैंने मुख्तलिफ असबाक पर दिए हैं, उनमें जो टेक्स्ट बुक में सफ़हात हैं, मैंने या फिर पैराग्राफ की सूरत में मैं आगे बढ़ता रहा हूँ, या तो पैराग्राफ नंबर 1, 2, 3, 4 या फिर सफ़ा नंबर 1, 2, 3, 4। लेकिन ये सबक ज़रा मुख्तलिफ है, एक कहानी है, एक अफसाना है और ये अफसाना कुछ इस तरह है कि इसके 4 मनाजिर हैं, मुख्तलिफ मनाजिर हैं। तो इसलिए हमने सफ़हात की बजाय इनको मंजर नंबर 1, मंजर नंबर 2, मंजर नंबर 3 और मंजर नंबर 4 मनाजिर हैं इसके, जो कि हमारी टेक्स्ट बुक के सफ़हात पर मौजूद हैं और ऊपर नंबर लिखे हुए भी हैं। तो इसलिए हम एक एक मंजर करके पढ़ेंगे और फिर हर मंजर की अलग से हम वजाहत या तशरीह करेंगे। तो पहले मंजर से इसका आगाज करते हैं जी। अदीब की इज्जत। मुसन्निफ लिखते हैं कि सुबह के वक्त हजरत कमर ने 20 दफा उबाली हुई चाय का प्याला तैयार किया और बगैर चीनी और दूध के पी गए। कमर नाम है जो कि अदीब है। इस अफसाने का अहम किरदार, बुनियादी किरदार हजरत जो है, ये इसका मतलब जनाब भी होता है। तो अगर आप किसी की तकरीम या इज्जत करना चाहें तो हजरत साथ लगा सकते हैं, जैसे कि अंबिया या फिर औलिया या फिर सहाबा कराम के साथ। लेकिन यहाँ चूंकि किरदार जो है वो अदबी है, तो मुसन्निफ ने उसके साथ हजरत का लफ्ज इस्तेमाल किया है। यही उनका नाश्ता था। दूध और चीनी उनके नजदीक जरूरियात जिंदगी में न थी।
घर में गए जरूर कि बीवी को जगाकर पैसे मांगे, पर उसे फटे मैले लिहाफ में सोते देखकर जगाने को जी ना चाहा। लिहाफ आप चादर कह सकती। सोचा शायद मारे सर्दी के रात भर नींद ना आई होगी, इस वक्त जाकर आंख लगी है, कच्ची नींद जगा देना मुनासिब न था, चुपके से लौट गए। कच्ची नींद यानी अभी अभी जो शख्स सोया हो, वो थोड़ा वक्त गुजरा हो, उसकी नींद को कच्ची नींद कह सकते हैं। चाय पीकर उन्होंने कलम दवात संभाली और वो किताब लिखने में महफ हो गए, यानी मसरूफ हो गए, जो उनके ख्याल में उस सदी की बेहतरीन तसनीफ होगी, जिसकी इशात उनको कार गुमनामी से निकाल कर शोहरत और नामवरी के आसमान पर पहुंचा देगी। तसनीफ यानी उनकी किताब का तज़किरा है, इशात यानी छपना और शाया होना, कार गुमनामी के घड़े से निकालकर शोहरत और नामवरी भी शोहरत का ही मुतरादिफ है। अच्छी शोहरत होना, नाम होना, मशहूरी होना। आध घंटा के बाद बीवी आंखें मलते हुए आकर बोली, चाय पी चुके? कमर ने खुश होकर जवाब दिया, हाँ पी चुका, बहुत अच्छी बनी थी, मगर दूध और चीनी कहाँ से लाए? आजकल सादा चाय अच्छी मालूम होती है, ये कमर का जवाब है। दूध और चीनी मिलाने से चाय का जायका बिगड़ जाता है। डॉक्टरों की भी यही राय है। यूरोप में तो दूध का बिल्कुल रिवाज नहीं। ये तो हमारे यहाँ के रईसों की इजाज़त है। रईस अमीर लोग। न जाने, यानी उनकी बीवी कहती है, न जाने आपको फीकी चाय क्यों कर अच्छी मालूम होती है, मुझे जगा क्यों न लिया, पैसे रखे थे। कमर ने जवाब न दिया और फिर लिखने लगी। जवानी ही में उन्हें ये बीमारी लग गई थी और आज 20 साल से वो उसे पाले हुए थे। ये यहाँ बीमारी कौन सी बीमारी? यकीनन लिखने की बीमारी। इस बेनियाजी की शान से, उस बेनियाजी की शान से जो अदीबों की इम्तियाजी सिफत है। इम्तियाजी अनोखी, मुनफरद, सिफत कोई खूबी या खामी, कुछ भी हो सकता है, सिफत दोनों के लिए इस्तेमाल होता है। उन्होंने कस्बे माश के किसी और जरिया की तरफ तवज्जो ना की। कस्बे माश यानी जरिया रोजगार, कोई रोजगार कमाने का काम। इस बीमारी में जिस्म घुल गया, यानी जिस्म जो है बीमार हो गया, सेहत जो है वो ना रही और दुबले पतले नजर आने लगे, बीमार नजर आने लगे। सेहत गुल गई और 40 साल की उम्र ही में बुढ़ापे ने आकर घेर लिया, मगर ये मरस ला इलाज है, यानी वो वक्त से पहले बूढ़े नजर आ रहे थे। तुलुए आफताब से आधी रात तक ये अदब का पुजारी दुनिया व माफी हा से बेखबर फिक्र सुखन में गर्क रहता। पुजारी हिंदी लफ्ज है, यानी इबादत करने वाला, तो अदब का पुजारी अदब की इबादत करने वाला। दुनिया व माफी हा का मतलब दुनिया और जो कुछ दुनिया में है। फिक्र सुखन यहाँ कलाम की फिक्र करना, या शायरी करते रहना, या फिर कुछ तसनीफ जो है वो मुकम्मल करते रहना, या फिर कलमकारी करना, लिखना वगैरह वगैरह। गर्क रहता, डूबा रहता, यानी बहुत ज्यादा उसमें मसरूफ हो जाता। अब उन्हें ये शुबा होने लगा था कि मेरे मज़ामीन में कोई खूबी, कोई मानी ही नहीं, और ये इंकशाफ बदरजाए गायत हिम्मत शिकन था। शुबा, शक। मज़ामीन यानी जिन मौज़ूआत पर वो लिखते थे उनको मज़ामीन कहा गया। बदरजाए गायत बहुत ज्यादा। हिम्मत शिकन का मतलब हिम्मत तोड़ देने वाला। ये उम्र अजीज यूं तल्फ हो गई, यानी जाया हो गई। वो ये सोचने लगे, ये तस्कीन भी नहीं कि दुनिया ने नाकदरी की हो, मगर उनका कारनामा हयात हकीर नहीं, यानी वो सोचते थे कि मेरा जो जिंदगी का कारनामा है वो इतना भी कम नहीं है, इतना कमतर नहीं है। जरूरियात जिंदगी घटते घटते जहद की हदूद को पार कर चुकी थी। जहद परहेजगारी,
اگر کوئی تسکین تھی تو محض یہ کہ ان کی رفیقہ حیات ترک و ایثار میں بھی ان سے بڑی ہوئی تھی، تو اطمینان تھا ان کو اس بات کا کہ ان کی بیوی رفیقہ حیات یعنی شریک حیات بھی کہہ لیں، بیوی کہہ لیں، سکینہ اس تباہ حالی میں بھی مطمئن تھی۔ قمر کو دنیا سے شکایت ہو مگر سکینہ ہمیشہ اس کی دل جوئی کرتی رہتی تھی۔ دل جوئی کرنا، ہمت بڑھانا، حوصلہ دینا وغیرہ وغیرہ، دل بڑھانا۔ اپنے نصیبوں کو رونا تو دور کی بات تھی، اس نے کبھی ماتھے پر بل بھی نہ آنے دیا، یعنی ماتھے پر بل نہیں آتا تھا، کبھی غصہ بھی نہ کیا تھا اس حوالے سے۔ سکینہ نے چائے کا پیالہ سمیٹتے ہوئے کہا، تو جا کر گھنٹہ آدھ گھنٹہ کہیں گھوم پھر کیوں نہیں آتے؟ جب معلوم ہو گیا کہ جان دے کر کام کرنے سے بھی کوئی نتیجہ نہیں تو بیکار کیوں سر کھپاتے ہو؟ قمر نے بغیر قلم اٹھائے ہوئے کہا، لکھنے میں کم از کم یہ تسلی تو ہوتی ہے کہ کچھ لکھ رہا ہوں، سیر کرنے میں تو مجھے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ وقت ضائع ہو رہا ہے۔ یہ اتنے، پھر ان کی بیوی جواب دیتی ہے، یہ اتنے لکھے پڑے آدمی ہر روز ہوا کھانے جاتے ہیں تو یہ کیا اپنا وقت ضائع کرتے ہیں؟ تو قمر کہتا ہے، مگر ان میں زیادہ تر وہی لوگ ہوتے ہیں جن کو سیر کرنے سے مالی نقصان نہیں ہوتا، اکثر تو سرکاری ملازم ہوتے ہیں جن کو ماخار تنخواہ مل جاتی ہے، یعنی ماہانہ تنخواہ، یا ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کی عوام میں عزت ہے۔ میں تو مل کا مزدور ہوں، تو وہ ایک مل میں مزدور بھی تھا۔ تم نے کبھی مزدوروں کو بھی ہوا کھاتے دیکھا ہے؟ جنہیں کھانے کی کمی نہیں، ان کو ہوا کی ضرورت ہے۔ جنہیں روٹیوں کے لالے ہیں وہ ہوا کیا کھائیں گے؟ لالے ہونا فکر لگ، یعنی جن کو روٹیوں کی فکر ہو وہ ہوا کیا کھائیں گے؟ پھر تندرستی اور لمبی عمر کی بھی انہی کو ضرورت ہے۔ اس بار کو سر پر کچھ دن اور اٹھائے رکھنے کی خواہش مجھے کیا ضرور ہے؟ بار یعنی اس بوجھ، تو وہ زندگی کو بوجھ تصور کرتے ہیں اور بتا رہے ہیں۔ سکینہ نے مایوسی میں ڈوبی ہوئی باتیں سنی تو آنکھوں میں آنسو بھر آئے اور اندر چلی گئی۔ اس کا دل کہتا تھا کہ اس تپ کا پھل ایک دن انہیں ضرور ملے گا، دولت حاصل ہو نہ ہو، لیکن قمر صاحب یاس کی حد تک جا پہنچے تھے۔ یاس یعنی مایوسی، جہاں سے سمت مخالف میں طلوع ہونے والی امید کی سرخی بھی نہیں دکھائی دیتی۔ تو عزیز طلبہ، یہ جو ہم نے جو پیراگراف یا جو ہم نے پہلا منظر پڑھا ہے، یہ آپ کی کتاب میں تقریباً 1.5 صفحے پر مشتمل ہے، لیکن یہاں ہم نے اس دونوں صفحات کو یکجا کیا اور 1.5 صفحہ جو ہے ایک منظر پر مشتمل ہے، لہٰذا پورا منظر ہم نے اس لیے پڑھا تاکہ اسی لیکچر میں اس کی وضاحت مکمل ہو جائے، ورنہ پھر بات ادھوری رہ جاتی ہے۔ تو کچھ نکات کی مدد سے اور کچھ حوالہ جات پیش کر کے ان کی تشریح کرتے ہیں۔ تو سب سے پہلے بات کرتے ہیں، حضرت قمر نے صبح سویرے 20 دفعہ چائے کو ابالا، یعنی بار بار اس کو ابال دیا چائے کو، اور پھر بغیر دودھ اور چینی کے وہ اس کو پی گئے، اور یہی ان کا ناشتہ تھا۔ بغیر دودھ اور چینی کے کیوں پی گئے؟ یہ جو بغیر دودھ اور چینی کے پی گئے، اس سے یہ صاف ظاہر ہوتا ہے کہ ان کے ہاں مفلسی تھی، تنگ دستی تھی، ورنہ آج کے زمانے میں ایسی کون سی چائے ہے جو بغیر دودھ اور چینی کے پیتا ہو؟ بلکہ ہمارے یہاں پاکستان میں یا ہندوستان میں تو تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔ تو یہ اس بات کو پڑھ کے قاری پر یہ بات کھل جاتی ہے کہ ان کے ہاں تنگ دستی تھی، یا اس وقت ان کے پاس پیسے نہیں تھے۔ تو وہ گھر میں گئے ضرور کہ پیسے مانگے بیوی سے، لیکن چونکہ بیوی جو تھی وہ پھٹے ہوئے لحاف میں جو تھی وہ سوئی ہوئی تھی، تو اس لیے انہوں نے جگانا جو ہے وہ مناسب نہ سمجھا۔ تو اس سے ایک بات اور بھی ظاہر ہوتی ہے کہ ان کی جو بیوی ہے چونکہ پھٹے ہوئے لحاف میں سو رہی تھی، اور تو اس کو دیکھ کر بھی اندازہ ہوتا ہے کہ ان کے گھر میں مفلسی تھی،
ورنہ پھٹے ہوئے لحاف میں کون سوتا ہے، پھٹی ہوئی چادر میں کون سوتا ہے۔ تو انہوں نے اپنی بیوی کو جگانا مناسب نہ سمجھا اور یہ سوچا کہ سردی کے مارے رات بھر نیند نہ آئی ہوگی اور اب جا کر وہ بیچاری سوئی ہے، لہٰذا بہتر ہے کہ اس کی کچی نیند جو ہے وہ خراب نہ کی جائے اور اس کو جگایا نہ جائے، لہٰذا وہ واپس چلے گئے۔ پھر ایک کتاب کا اس میں تذکرہ ہے کہ انہوں نے چائے پی کر جو دودھ اور چینی کے بغیر تھی، قلم دوات جو ہے سنبھالا، قلم لیا اور ایک کتاب لکھنے میں مصروف ہو گئے، اور وہ سمجھتے تھے، ان کے خیال میں یہ بات تھی کہ جو میں لکھ رہا ہوں یہ اس صدی کی بہترین تصنیف ہوگی، ایسی تصنیف جو ان کو جو گوشہ نشینی سے نکال کر یا پھر ان کو گمنامی کے گھڑے سے نکال کر وہ شہرت کی بلندیوں پر پہنچا دے گی، یا ان کو بڑا مشہور کر دے گی، بڑا مقبول بنا دے گی، وہ ایک بہت بڑے ستارے بن کر چمکنے لگیں گے۔ یہ ان کی سوچ تھی، ٹھیک ہے۔ تو یقین کیجئے کہ ہر لکھنے والا یہی سمجھتا ہے کہ میں جو لکھ رہا ہوں وہ اس سے بڑھ کر کوئی نہیں لکھ سکتا، تو وہ بھی یہی سوچتے تھے۔ پھر کیا ہوا کہ کچھ دیر بعد ان کی بیوی جو ہے وہ جو سو رہی تھی اچانک اٹھ کر آنکھیں ملتی ہوئی آئی، اور پھر ان کا بیوی کے ساتھ مکالمہ ہوتا ہے اور اس نے پوچھا کہ چائے پی چکے؟ تو قمر نے کہا کہ ہاں میں چائے پی چکا۔ تو پھر بیوی کو بھی پتا تھا کہ گھر میں نہ دودھ ہے نہ چینی ہے، تو اس نے پوچھا کہ دودھ اور چینی کہاں سے لائے؟ تو انہوں نے بہانہ بنایا، عذر پیش کیا کہ آج کل چائے اور جو ہے وہ سادہ ہی اچھی معلوم ہوتی ہے، دودھ اور چینی کے بغیر جو ہے وہ چائے بہتر معلوم ہوتی ہے، لہٰذا میں نے اسی طرح پی لیا۔ اور پھر یہ بھی کہا کہ یہ تو ہمارے ہاں کے رئیسوں کی ایجاد ہے، ورنہ یورپ میں تو دودھ کا بالکل رواج نہیں ہے، یہ تو ہمارے یہاں کے امیروں کا جو ہے یہ رواج ہے۔ تو عزیز طلبہ، آپ کی معلومات کے لیے بھی یہ اہم ہے، یہ بات سچ ہے کہ جو چائے، جو صحیح چائے ہے وہ لوگ بغیر دودھ کے ہی پیتے ہیں۔ یورپ میں بھی لوگ دودھ کے بغیر ہی جو چائے کو درست سمجھتے ہیں، اور عرب میں بھی ایسے ہی ہے، یعنی مڈل ایسٹ میں بھی قہوہ پینا پسند کرتے ہیں عرب لوگ بھی، اور اس طرح یورپ میں بھی دودھ کا جو رواج ہے یہ واقعی حقیقت ہے، یہ اس کا بہانہ تو نہیں ہے۔ حقیقت بھی یہی ہے کہ ہمارے اس مشرقی جو ممالک ہیں، خاص طور پہ ہندوستان پاکستان میں دودھ والی چائے پسند کی جاتی ہے، اور کچھ ڈاکٹر حضرات کا بھی کہنا ہے کہ دودھ والی چائے جو ہے وہ صحت کے لیے اچھی نہیں ہوتی۔ دودھ کے بغیر جو چائے ہے وہ نقصان نہیں پہنچاتی کسی بھی طرح معدے کو، لیکن یہاں جو ہے قمر نے یہ ایک عذر پیش کیا تھا، حالانکہ وہ بھی دودھ اور چائے چینی کے ساتھ ہی چائے کو پینا پسند کرتا تھا، لیکن گھر میں چونکہ یہ دونوں چیزیں نہیں تھیں، اس لیے انہوں نے بیوی کو یہ کہا کہ مجھے ایسے ہی پسند ہے، تاکہ وہ دکھی نہ ہو جائے، پریشان نہ ہو جائے، تو اس لیے اس نے ایک بہانہ پیش کیا۔ پھر ان کی بیوی کہنے لگی کہ پتہ نہیں کیوں آپ کو پھیکی چائے اچھی معلوم ہوتی ہے، مجھے جگا لیتے، میرے پاس پیسے پڑے تھے۔ پھر ان کی قلم کاری کا، ان کا لکھنے کا ذکر آ گیا کہ ان کو یہ قلم کاری کی جو بیماری ہے کچھ لکھنے کی، یہ ان کو جوانی میں ہی لگ گئی تھی، یعنی شروع سے ہی۔ اور ہوتا بھی ایسے ہی ہے کہ جو قلم کار یا لکھاری ہوتے ہیں ان کو شروع سے ہی لکھنے کی جو ہے عادت یا پھر لکھنے کی خواہش ہوتی ہے، اور یہ ایک ایسی خوبی ہے جو کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے پیدائشی طور پر ودیت کی جاتی ہے۔ تو ان کو یہ بیماری بچپن سے ہی، جوانی سے ہی لگ گئی تھی، اور 20 سال ہونے کو آئے تھے انہوں نے اس بیماری کو پالے ہوئے تھے۔ تو مصنف نے اس لکھنے کو، اس قلم کاری کو ایک بیماری قرار دیا ہے، کیونکہ اس بیماری، لکھنے کی بیماری کی وجہ سے، یہ عام طور پہ ہر ادیب اور ہر شاعر کی ایک منفرد صفت ہے، اور جو کہ دوسرے کسی قسم معاش کی طرف توجہ نہیں دیتے،
تو حضرت قمر جو ہیں انہوں نے بھی کوئی اور روزگار جو ان کو اچھا جو ہے ان کو کمائی دے سکے، ایسا کوئی روزگار انہوں نے نہ اپنایا، نہ کوئی ہنر سیکھا، اور نہ ہی کوشش کی کہ اپنی آمدنی میں کسی طرح اضافہ کیا جائے۔ وہ در حقیقت وہ اپنی اس لکھنے کی صلاحیت سے ہی کمانا چاہتے تھے۔ تو عزیز طلبہ، یہ آپ کی معلومات کے لیے بھی بہت ضروری ہے کہ اب تو خیر ایسا نہیں ہے، تو آج سے 200-300 سال پہلے یا پھر آج سے تقریباً 50-60 سال پہلے تک بھی جو شعراء کرام تھے یا ادیب تھے، انہوں نے شاید طے کر لیا تھا کہ ہم نے قلم کی کمائی کھانی ہے، اور وہ پوری کوشش کرتے تھے کہ ہم اپنی شاعری سے یا اپنے کہانیوں، اپنے ناولوں یا پھر اپنی تصانیف سے جو ہے ہم اس کو روزگار بنائیں گے اور اسی سے ہم ساری زندگی گزارا کریں گے۔ تو ایسا ہوتا بھی رہا ہے، خاص طور پر جو درباری دور تھا، بادشاہوں کا دور تھا، اس میں جو شاعر ہوتے تھے یا ادیب ہوتے تھے وہ بادشاہ کے دربار سے منسلک ہو جاتے تھے، قصیدے لکھتے تھے، ان کی جھوٹی تعریفیں کرتے تھے، شاعری میں ان کی چاپلوسی اور خوشامد کرتے تھے، یا پھر کوئی نثری پیراگراف میں ان کے حوالے سے کوئی مضامین لکھ کر ان کی شان میں پیش کرتے تھے۔ تو اس کے عوض بادشاہ سلامت خوش ہوتے تھے، اور یا تو ان کو کوئی عہدہ، کوئی اچھی وزارت، یا ان کو مشیر بنا لیتے تھے، یا پھر اعزازی طور پر ان کا جو وظیفہ مقرر کر دیا جاتا تھا، یا پھر خوش ہو کر اگر بہت اچھا کسی نے قصیدہ لکھا ہو بادشاہ کے حضور، تو اس کو پھر انعام و اکرام دیا کرتے تھے۔ جیسے کہ ابراہیم ذوق کے بارے میں آپ نے سنا ہوگا، بہادر شاہ ظفر کے استاد بھی تھے، اور ان کو ملک الشعراء کا خطاب بھی دیا گیا تھا بادشاہ سلامت کی جانب سے۔ لہٰذا وہ جب کوئی بہت عمدہ شاعری کرتے یا بہادر شاہ ظفر کی شان میں کوئی بہت اعلیٰ قسم کا قصیدہ لکھتے، تو وہ ان کو انعام و اکرام سے نوازتے تھے، ان کو ایک ہاتھی بھی تحفے میں دیا، بلکہ ایک اچھی خاصی جاگیر بھی تحفے میں دے دی، اور اس کے علاوہ بھی معاوضہ بھی دیتے تھے، باقاعدہ ان کا جو ہے ماہانہ وظیفہ بھی مقرر تھا۔ تو اس لیے یہ ایک قدیم رسم چلی آ رہی ہے کہ شاعروں نے طے کر لیا تھا کہ ہم نے قلم کی کمائی کھانی ہے۔ لیکن جب یہ درباری دور گزر گیا، بادشاہ ہر قلمکار تو بادشاہ کے دربار تک پہنچ بھی نہیں سکتا، یہ رسائی بھی کسی کسی کو ملتی ہے، تو یہ سلسلہ چلتا رہا۔ بادشاہ گزر گئے، ملوکیت ختم ہو گئی، بادشاہی دور گزر گیا، دربار ختم ہو گئے، لیکن یہ جو ایک رسم قدیم تھی یہ چلتی رہی، اور بعد میں پھر ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا تھا، تو پھر بھی یہ لوگ لگے رہتے تھے کہ ہم نے بس کوشش کرنی ہے کہ اس کو ذریعہ روزگار بنایا جائے، لیکن بن نہیں پاتا تھا، تو پھر یہ ناقدری کا شکوہ کرنے لگے۔ تو منشی پریم چند نے بھی ایک ایسے ہی ادیب کی کہانی اس میں بیان کی ہے کہ جو دنیا کی طرف سے ناقدری ہونے پر شکوہ سرا ہے، اور یہی بات وہ کر رہا ہے کہ مجھے یہ بیماری جو ہے، بلکہ مصنف بتا رہے ہیں کہ ان کو یہ بیماری جو ہے یہ جوانی میں ہی لگ گئی تھی، اور 20 سال سے وہ اسے پالے ہوئے تھے، اور یہ ادیبوں کی ایک بے نیازی سمجھ لیں کہ ہر ادیب میں یہ چیز پائی جاتی تھی کہ کسب معاش کی کسی اور طرف توجہ نہیں دیتے تھے، یعنی اور کوئی ڈھنگ کا کام کر کے یا پھر کسی کام کو روزگار بنانے کی طرف توجہ نہیں کرتے تھے۔ تو خیر اب بھی کچھ شاعر ادیب ایسے ہیں آج کے جدید دور میں بھی، لیکن اب ویسا ہرگز نہیں رہا۔ اب بڑے بڑے اچھے شاعر جو ہیں، ادیب جو ہیں، اور بڑے بڑے عہدوں پر بھی فائز ہیں، اور پہلے بھی آج سے 40-50 سال یا 70 سال پہلے تک بھی جو شاعر ادیب تھے وہ بڑے بڑے عہدوں پر فائز رہے ہیں، پڑھے لکھے بھی ہیں، اور اس کو قلم کاری کو، اس لکھنے کی صلاحیت کو انہوں نے کمانے کا ذریعہ نہیں بنایا، یا قلم کو بیچا نہیں، انہوں نے اس کو شوق کی حد تک رکھا، اور رکھنا بھی اس کو شوق کی حد تک چاہیے، ورنہ پھر
अगर हम इसको बाकी जो रोजगार हैं उनको नज़रअंदाज कर देंगे, कोई हुनर नहीं सीखेंगे, कोई और जरिया माश नहीं अपनाएंगे और कोशिश करेंगे कि कलम को बेचा जाए, तो फिर यकीन कीजिए कि हमारा हाल भी हजरत कमर की तरह होगा। तो इसलिए बड़ा उम्दा अफसाना है प्रेमचंद का, और हजरत कमर जो कि वैसे तो एक अदीब हैं, लेकिन ये दर हकीकत तमाम अदीबों और शायरों की नुमाइंदगी हो रही है हजरत कमर की सूरत में। फिर वो अदब के पुजारी उनको कहा गया है मुसन्निफ की जानिब से, जो कि हर वक्त दुनिया और दुनिया में मौजूद हर चीज से बेखबर होकर फिक्र सुहन में यानी लिखने लिखाने और शेर व शायरी में वो लगे रहते थे, और इस तरह जो है वो बाकी कामों की तरफ तवज्जो कम करते थे। एक मिल में मजदूर भी थे। बहरहाल एक इस हवाले से मैं एक हवाला भी पेश करना चाहूँगा। बकौल ऑस्कर वाइल्ड, अक्सर शायर गरीब होते हैं, उसकी वजह यह है कि अक्सर गरीब लोग ही शायर बनते हैं। ये भी बात दुरुस्त है। गुर्बत में ही इंसान ज़्यादा हसास हो जाता है। दुख मिले, तकलीफ पहुंचे, मुसीबतें आए, परेशानियां आए, बचपन से ही मसाइब देखें तो लोग ज़रूरत से ज़्यादा हसास हो जाते हैं और फिर शायरी की तरफ जो है अपने अपने जज्बात का इजहार जो है वो लफ्ज़ों में, शेरों में करते हैं। तो ये आप हवाले के तौर पे आप तशरीह में इसको शामिल कर सकते हैं। तो कमर जो हैं वो मसरूफ़ रहते थे और वो ये सोचते थे कि मेरा जो कारनामा हयात है, ज़िंदगी का कारनामा, उन्हें ये तस्कीन थी कि दुनिया ने नाकदरी जो है की नहीं की, और वो अपने इस जो लिखने को या लिखाने को एक ज़िंदगी का अहम कारनामा समझने लगे थे और कहते थे कि ये इतना छोटा काम भी नहीं है जितना कि मैं समझता हूँ। तो फिर ज़रूरियात ज़िंदगी इस गुर्बत में इतनी कम कर ली उन्होंने, हर चीज़ से दूर रहने लगे, आसाइशों से दूर, कि बुनियादी ज़िंदगी की जो ज़रूरियात हैं वो उनसे भी परहेज़गारी की हद तक जो है वो चले गए थे। और अगर कोई उनको तस्कीन थी, तस्कीन, तो वो ये थी कि उनकी बीवी जो है वो उनके साथ मुखलिस थी। एक हवाला मैं एक और शेर में जो है हवाले के तौर पे पेश करना चाहूँगा। शायरी में शोहरत है, आप ठीक कहते हैं, भूख भी हकीकत है, बात सिर्फ इतनी है। तो जावेद हमीद खिलजी का ये शेर है। तो ठीक है, शोहरत तो होती है लिखने लिखाने में या फिर कुछ शेर व शायरी में, लेकिन भूख भी एक हकीकत है और शायरों के साथ पेट भी लगा है, घर की ज़रूरियात हैं और दूसरों की ख़ानदान और कुंबे की ज़िम्मेदारियां हैं, उनकी तरफ तवज्जो भी देनी चाहिए। तो मेरी नज़र में अज़ीज़ तलबा, आप भी याद रखिएगा कि सबसे पहले अपने ख़ानदान को तरजीह देनी चाहिए। दूसरे नंबर पर अपने जो ज़रिया रोज़गार है, जिससे आप कमाते हैं, खाते हैं, उसको तरजीह देनी चाहिए। और तीसरे नंबर पर अपने शौक को तरजीह देनी चाहिए, चाहे वो लिखने का हो या कोई और खेल हो या फिर कुछ भी हो और आपका शुगल हो, कोई भी, वो तीसरे नंबर पे होना चाहिए। लेकिन ये जो अदीब और शायर लिखने लिखाने को पहली तरजीह देते हैं, तो फिर उनका हाल बिल्कुल हजरत कमर की तरह होता है। तो उनको तस्कीन थी कि इस तबाह हाली में भी, इस बुरी हालत में, मुफलिसी में, इस तंग दस्ती में भी उनकी बीवी जो थी वो उनके साथ मुतमईन थी, या वो शिकवा सरा नहीं होती थी। उनकी ऐसी हालत में भी उनकी दिलजोई करती थी, उनका हौसला बढ़ाती थी। इस हवाले से उनको कोई बीवी के हवाले से वो मुतमईन थे, परेशान नहीं थे। और उनकी बीवी ने कभी गुस्सा भी नहीं किया था, कभी माथे पर बल नहीं आया था, कभी उसने शिकायत नहीं की थी कि मुझे इस हाल में क्यों रखा हुआ है, या मेरे नसीब फूट गए तुमसे शादी करके, या फिर मेरे इतने बुरी किस्मत थी कि
मेरे माँ बाप ने मुझे तुम्हारे पल्ले बांध दिया, ऐसा कोई जुमला उनकी बीवी की जुबान पर नहीं आता था। ठीक है जी। तो उनकी बीवी ने बहरहाल प्याला समेटते हुए उनको एक मशवरा दिया कि जाओ बाहर जाकर घूम फिर आओ, हर वक्त तुम लिखने लिखाने में लगे रहते हो, तो क्या फायदा जब इतनी मेहनत करने के बावजूद भी कुछ हासिल नहीं होता, तो बाहर घूम फिर क्यों नहीं आते, जबकि तुम्हें मालूम है कि इसका नतीजा कुछ नहीं निकलता, फिर सर क्यों खपाते हो। तो कमर ने कहा कि लिखने में कम से कम ये तसल्ली तो रहती है कि मैं कुछ कर रहा हूं, वरना सैर करने में, बाहर जाने में मुझे लगता है कि मैं अपना वक्त जाया कर रहा हूं। फिर उसकी बीवी कहती है कि ये इतने पढ़े लिखे आदमी जो बाहर हवा खाने जाते हैं, सैर व तफरी करते हैं, तो क्या ये अपना वक्त जाया करते हैं। तो उसका जवाब कमर देता है कि मगर इनमें ज्यादातर वो लोग हैं जिनको सैर करने से कोई माली नुकसान नहीं होता, या सरकारी मुलाजिम है जिनको हर महीने एक लगी बंदी तनख्वाह मिल जाती है, या फिर वो लोग हैं जो इज्जतदार हैं, बड़ी मुआशरे में इज्जत है, आसूदा हाल है। फिर वो कहते हैं मैं तो एक आम मिल का मजदूर हूं। तुमने कभी मजदूरों को भी सैर व तफरी करते या बाहर जाते देखा है? तो ये तो वो लोग जाते हैं जिनको जो खाते पीते हैं उन्हीं को हवा की जरूरत है। जिनको रोटी, दो वक्त की रोटी की जो है फिक्र हो, परेशानी हो, वो बेचारे क्या हवा खाएंगे। और फिर तंदुरुस्ती और लंबी उम्र की भी उनको ही जरूरत है जिनके पास आसाइशें हैं। मैं तो एक मिल का मजदूर हूं और मुझे हवा खाने की जरूरत भी नहीं है। मैं इस जिंदगी को एक बोझ समझता हूं और इसको उठाए रखने की मुझे जरूरत नहीं है। तो चूंकि वो एक मिल के मजदूर हैं, इस हवाले से एक और हवाला पेश करना चाहूंगा। तू कादिरो आदिल है मगर तेरे जहां में है तल्ख बहुत बंदाए मजदूर के औकात। ये अल्लामा इकबाल का बड़ा उम्दा शेर है, आप इसमें लिख सकते हैं। तो कमर की बातें सुनकर उसकी बीवी सकीना की बड़ी दिल आजारी हुई, मगर वो इसके बावजूद वो बड़ी ही पुर उम्मीद थी कि एक दिन जो है इस तप का फल, यानी ये जो मेहनत वो कर रहे थे, इसका फल उसे जरूर मिलकर रहेगा, दौलत हासिल हो या ना हो। लेकिन कमर जो थे वो इंतहाई मायूसी इख्तियार कर चुके थे, बहुत ज्यादा मायूस हो चुके थे। उनकी बातों से लगता था कि वो अब दिल गिरफ्ता हैं, मायूस हैं, परेशान हैं, और ऐसी जगह तक पहुंच चुके हैं मायूसी में, राह मायूसी में, कि जहां से मुखालिफ सिम से तुलू होने वाली उम्मीद की सुरही भी दिखाई नहीं देती। यानी बिल्कुल मायूसी की आखिरी हदों को छू रहे थे वो। तो अजीज तलबा, ये पहला मंजर आज खत्म हुआ, बाकी 3 मनाजिर हैं। तो इस पहले लेक्चर में उम्मीद है कि आपको इस पहले मंजर की समझ आ गई होगी, जिसमें हमने इस लेक्चर में तारुफ और पहला मंजर पेश किया और उसकी वजाहत की। उम्मीद है कि आप दुआओं में याद रखेंगे। अब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले लेक्चर में। अल्लाह हाफिज।